अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह ताला। जहाँ रहें खुश रहें, बात रहें। अल्लाह ताला जो है आपकी रिस्क में इजाफ़ा करे, आपकी सेहत अच्छी करे और बस आपको ऐसे ही हंसता बसता और मुस्कुराता हुआ रखे इंशाल्लाह ताला। तो आज की वीडियो है उसका आगाज़ करते हैं। तो उसका आगाज़ क्या हमने करना, आज हमारे साथ तो भाई वो वाला काम हो गया। वो क्या सियानों का कौल है ना एक, कि वेले दी नमाज ते कवेले दियां टक्करां। तो हमारे साथ तो बस वो कवेले की टक्करों वाला हिसाब हो गया। जब हम इस घर में शिफ्ट हुए थे तो एक्चुअली हमने सीढ़ियों की जो है वो रेलिंग पेंडिंग कर दी थी तब, कि चलें बाद में करवा लेंगे, अभी ज़रूरत नहीं है। तो करवा लेनी चाहिए थी। अभी जब ये दोबारा लगाने आए हैं तो कहते हैं नहीं जी नहीं, मैस नहीं होना, मैस नहीं होना, बस ये हमने ऐसे कर देनी है, वैसे कर देनी है। और दुआई खुदा की कि जब ये कंप्लीट हुई है तो एक दफ़ा तो मैं भी चक्कर खा गई। कितना जो है ना वो बुरा हाल, इतना बुरा हाल, ऊपर से सख्त किस्म की सर्दी। तो लगाने वालों का अल्लाह भला करे, उन्होंने बेचारों ने लगाई तो बड़ी बचा बचा के बड़ी, उनको पता था कि ये फैमिली मतलब यहाँ रिहाइश है तो ज़्यादा काम ख़राब हो जाएगा, लेकिन तौबा है, फिर भी जो है ना इंतहा ही हो गई। और तब बेचारे ड्रिलिंग जब वो बेचारे कर रहे थे वो तो बता रहे थे कि बाजी ये देखें थोड़ा थोड़ा जो है ना हम इसको जो है ना सरफेस को वो बचा के करेंगे कि ज़्यादा डस्ट ना हो, ज़्यादा ये ना हो। लेकिन बस वो अब उनके भी बस में नहीं था, तो इतना जो है ना बुरा हाल कर कर के सफाइयाँ मत मारी गई। मुझे वो मिसाल जो है ना, मिसाल फिर डड याद आई। एग्जाम्पल जो कहते हैं जी वेले दी नमाज होंदी तो कवेले दियां टक्करां होंदियां, तो कवेले की ना हमारी टक्करें ही फिर हुई, तो नमाज का वेला तो गुजर गया। तो ये सारा इसका हाल था, और इतना बुरा हाल कि ना तो ये झाड़ू से मतलब कवर हो और ना ये डस्टर से। तो फिर एट द एंड यही डिसाइड पाया कि इसको जो है ना फिर वो पाइप लगा के तो फिर वाश ही करना पड़ना है पानी से ना। तो पाइप जो लगाया तो बस और ज़्यादा मैस, फिर तो बस समझ ना आए, पानी जो है वो फर्नीचर के नीचे आ गए पीछे, और ऊपर से इतनी सर्दी, और बस हमारा तो जो है ना सही क्या उसे कहते हैं कबाड़ा हुआ। पर चलें अल्लाह खैर करे। एक काम जो प्रोजेक्ट ये फिनिश हो गया, ये आज भी करवाना था, जो है ना साल बाद भी करवाते, जब भी करवाते तो यही हाल होना था। तो जो है ना कोशिश किया करें, जब अल्लाह ताला ने जिनको तौफीक दी है, अल्लाह ताला सब के ही रिज़्क़ में जो है ना वो बहुत ज़्यादा खुशहादगियाँ दे। और जितने भी जिनको ज़रूरतमंद है, जिनको ज़रूरत है अभी फ़िलहाल घर की, मतलब कि अल्लाह ताला उन सबको जो है ना वो घर भी अता करे। तो आमीन सुम आमीन। तो जो घर बना रहे हैं कोशिश करें कि जो इस तरह के काम है ना, मतलब इस तरह के जो प्रोजेक्ट हैं वो पेंडिंग ना करें, जो मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा ये इस तरह की ये हों कि जैसे इन्होंने ये ड्रिल मशीन चलानी थी और उसके बाद इन्होंने पॉलिश करनी थी ये जो है रेलिंग को, और इस तरह के जितने भी काम है ना, मतलब कि उस तरह के काम पेंडिंग ना, चाहे छोटे मोटे काम रह जाएँ उसके खैर है। जैसे ये चिप बोर्ड के काम होते हैं, फर्नीचर वाले काम होते हैं, ये चलें फिर थोड़े जो है ना साफ़ साफ़ से होते हैं। तो इसमें तो ये जो है ना बड़ी तबाही हैं। तो ये ईंटों का था सारा जो कचरा उन्होंने किया था, मतलब कि जब वो उसकी लेंटर तक आए थे ना, मतलब इसके यहाँ ये मेन जो उसके थे क्या उसको बोलते हैं, ये वाले पावे, पावे लाहौर दा पावा। तो ये पावे लगाने जब आए थे तो तब जो है ना उसमें वो ईंटों का जो रेड रेड कचरा वो अलग था, सारा कुछ अलग, और जो ऊपर की हुई थी सारी डेकोरेशंस की चीज़ें थी, सारा कुछ हर चीज़ ही डस्टी। तो मैंने पहले पूछा भी, एक्चुअली मुझे ये था कि मैं सारी चीज़ें उतार लूँ दीवारों के साथ, जो मतलब ये डेकोरेशंस लगाई हैं, या फिर ये बाकी फर्नीचर वगैरह उसको ढक लूँ। तो तब वो बेचारों ने तो बड़ी जो भाई लोग थे ये करने वाले कामों में तसल्लियाँ दी, नहीं नहीं इतना तो बाजी मैस होना ही नहीं है, ऐसे होना वैसे होना। तो बस हद ही हो गई। चलें जी, भूख के मारे क्या कहते हैं, भूख से जान जो है वो निकली जा रही थी, तो खाने को और कुछ नहीं, तो जो छोटा मोटा अब स्नैक्स स्नूक थे फिर उन्हीं से खा पी के डफ के गुजारा किया। और ये जो रेलिंग को अभी ये लगाने आए थे, बस ये वाले जो ये लगाते हैं ना, ये डायमंड टाइप क्या ये होते हैं, इसके ये पता नहीं इसको क्या बोलते हैं, चले जो भी जो टॉप के ऊपर लगता है इसके, वो उसको करने आया तो उसके बाद भी मज़ीद वो गंद डाल गए हैं। तो कहते हैं नहीं अभी ये बस थोड़ा सा ना एक दो जगह से भी इसको थोड़ी सी हमें बस ये करना पड़ेगा, इसको क्या उसको बोलते हैं, ये जो पेच काबले होते हैं क्या उसको बोलते हैं, वो नट जो है हमें लगाने पड़ेंगे। तो ये करते करते फिर वो मतलब अच्छा खासा जो है वहाँ मैस कर गए, और मुझे हंसी आ रही थी, और मैं कह रही थी आय हाय, मैं तो सारा नीट क्लीन करके अभी ये जान छुड़वा के तो बैठी थी, तो ये फिर वही सारा कुछ हो गया। तो ऊपर जो है ना ये देखेंगे दोबारा से ना वो थोड़ा सा ये काम करने, इतना सा ये काम करने आया, पता नहीं ये फिर किस चीज़ का इतना मैस हो गया है। तो खैर फिर दोबारा जो है ना पकड़ा झाड़ू, फिर अल्लाह का नाम लिया। तो मैंने कहा चलें जी ये प्रोजेक्ट तो जो है ये देखे कटाइयाँ हुई पड़ी हैं, उनके जो रिंग वगैरह थे वो बैलेंस नहीं थे कि क्या था, तो ये हाल हो गया। और ऊपर से गैस बिल्कुल नहीं थी आ रही। तो फिर हमने सोचा कि चलो फिर आज ना हांडी पकाओ दूसरी। तो हमने ये मिट्टी का जो चूल्हा है इसमें जो है ना वो फिर जलाई आग, और इधर हमने कहा कि आज कढ़ाई गोश्त जो है ना बाहर ही बनाते हैं।
تو یہاں جو ہے نا پھر آگے اپنی سائڈ پہ تو ادھر جی ہم نے کڑھائی گوشت بنانا شروع کر دیا. اور بڑے جو ہے نا میرے لیے تھا یہ فرسٹ ٹائم ہی ہے, مطلب اس طرح کھایا تو بڑی دفعہ ہوا ہے, پکی ہوئی کھائی ہے, لیکن یہ پکاتے ہوئے لڑکوں کو پہلی دفعہ دیکھا ہے. تو جو ہمارے جو تھے جو مطلب کہ تھے گھر کے, کیا اسے بولتے ہیں, کزن کہہ لیں, جو بھی کہہ لیں, وہ سارے مل کے جب یہ بنا رہے تھے کھانا تو ہنسی اس بات پہ آ رہی تھی کہ ہم تو اتنے یار تمام کرتے, تو یہ تو سیدھا ہی سارا کچھ مطلب ثابت ہی لہسن ثابت ہی وہ ڈال کے چیزیں, تو پھر اس کو جو ہے نا بالکل دیسی طریقے سے یہ جو ہے نا اس میں کڑھائی نہیں ہے ایکچولی, یہ اس کو پتہ نہیں آپ کو نام آتا ہو یا عجیب لگتا ہو, اس کو بولتے ہیں پرچھا بولتے ہیں اس کو. مطلب یہ جو ہے نا زیادہ تر ہوتا ہے یہ ریسٹورینٹس میں ہوتا ہے, یا پھر یہ جو ہوتے ہیں نا بیکری کی دکانیں یا مٹھائی کی دکانیں, ادھر ہوتا ہے یہ زیادہ. تو واقعی اس میں نا ذائقہ آتا ہے, جیسے ہانڈی مٹی کی بھی ہانڈی میں بنائیں نا سالن تو اس میں اس کی ایک الگ سی خوشبو آتی ہے نا, تو اسی طرح اس میں بھی واقعی فرق ہے. پہلے میں نہیں تھی مانتی, لیکن اب میں مان گئی ہوں کہ واقعی اس میں ہے. تو اس میں جو ہے نا چکن کڑھائی انہوں نے بنائی, اور بڑی جو ہے نا ٹیسٹ واقعی الگ اور بڑا مزے کا. اور ایسے کسی پروفیشنل کوک کی طرح یہ جو ہے لڑکے بھی بھائی کوکنگ کر لیتے ہیں, یہ بھی پکا لیتے ہیں. تو ہم بھی اتنی ایفیشینسی جھاڑے ہوتے ہیں, یہ پکانے پہ آئے تو اچھا خاصا کھانا بھی بنا لیتے ہیں. تو بڑی مزے کی بات ہو گئی کہ مطلب انہوں نے پکایا, اور جو تھے گھر کے مطلب یہ ہمارے جو کزنز اکٹھے ہوئے تھے انہوں نے پکایا, اور ہم نے بیٹھ کے کھایا. اور جو ہے نا اس طرح چلیں ریلیف مل گیا. کچھ پہلے ہی بڑے تھکے ہوئے تھے, یہ گھر کی صفائیاں کر کر کے سارا میں صاف کر کر کے تھکے ہوئے تھے, کیونکہ اس کی جو پالش انہوں نے کی ہے نا, پالش کی جو تھی نا, وہ کیا اس کو بولتے ہیں, بلیک سی ڈسٹ, وہ ہمارے کچن میں بھی سارے جو ہے نا چلی گئی تھی. مطلب کہ شیلف پہ دیواروں پہ ایسے ہی لگ رہا تھا جس چیز کو بھی کپڑے سے صاف کرتے وہ تو کالا کالا وہی اتر رہا تھا سارا, اس کی جو پالش تھی. تو وہ اڑی اتنی, مطلب اتنی ہوا میں وہ پھیل گئی نا کہ آہستہ آہستہ بیٹھتی رہی ہے نیچے. تو پھر وہ فیل ہوتا رہا ہے کہ ادھر بھی یہ گند مچا گیا, ادھر بھی گند مچ گیا. تو اس طرح کر کے جو ہے نا وہ ہو گیا. تو جو ہے نا یہ کڑھائی جو تھی ہماری دیکھے بن کے, تو اس کی کتنی پیاری جو تھی نا وہ رنگت, صحیح بات ہے, بنی تھی. بڑا دل خوش ہوا اور بڑا مزہ آیا اس کو جو ہے نا. میں تو یہ تھا فرسٹ ٹائم ایسا ہوا کہ میں مزے سے بس شوٹ کر رہی تھی, اور یہ آرام سے جو ہے نا پکا پکایا ہم کھانے لگے تھے. تو انہوں نے ایسے ہی ثابت مسالے سارے ڈال دیے, پھر انہوں نے خشک مسالے سارے ڈال دیے. خشک مسالے ڈال کے تو پھر یہ اس کو کافی دیر تک نا بھونتے رہے ہیں, مطلب کہ تو اس میں بڑا ہوتا ہے یہ لکڑی کی آگ پہ جو بنتی ہے نا, اس کا الگ ہی مزہ. اور 2-3 دن سے سردی بھی بہت زیادہ جو ہے نا وہ شدت پکڑ گئی ہے. تو یہاں جیسے بون فائر کا وہ ہوتا ہے نا, جیسے ہم کشمیر جب گئے تھے تو وہاں بون فائر والا بڑا وہ مزے کا کام تھا کہ وہ سارے بس گروپس بنا کے اپنی اپنی فیملیز جو ہیں تو وہ بون فائر جلا کے, تو وہ بڑا ایک مزیدار سا ٹائم تھا. اور ایسے ہی سیم جو ہے نا وہی والا فیل ہو رہا تھا کہ جیسے بون فائر کا جو ہے نا وہی پروگرام ہو رہا ہے. تو ادھر جو ہے نا پھر وہ کیا کہتے ہیں کار دا بالن سی کھلا, تو بس پھر وہ بعد میں بھی کتنی دیر بیٹھ کے تو جلاتے رہے ہیں لکڑیاں, تو کتنی دیر وہاں بیٹھے رہے. بڑا جو ہے نا وہ مزے کا ٹائم گزرا. ادھر ہماری کڑھائی پک کے تیار ہو چکی تھی, کڑھائی انہوں نے نیچے اتار لی تھی. اب جو ہے نا اسٹوو سے یہ جو مٹی کا چولہا تھا, تو اس طرح بس اس میں لکڑیاں لگائے جا رہے تھے. اور جو میری بیٹی کی جو تھی برتھ ڈے تھی, تو پھر باہر تو جانے کا بالکل ہمیں ہمت ہی نہیں رہی. تو ویسے ہمارا پلان یہی تھا کہ انشاءاللہ تعالیٰ باہر چلیں گے کہیں, لیکن اتنا برا حال ہو گیا کہ وہ ٹھنڈ کچھ اور کچھ تھکاوٹ, اور یہ تو پھر معذرت کی, تو اس کا جو ہے نا موڈ سا خراب ہو گیا. تو پھر بس اس کی جو ٹریٹ ہے, جو اس کا سرپرائز ہے, وہ گھر پہ ہی آ گیا. اس کی کچھ خالہ جو ہیں وہ انہوں نے سرپرائز دے دیا. تو بس ایسے مل ملا کے ارینجمنٹس ہو گئے, اور جی اس کی برتھ ڈے جو ہے وہ سیلیبریٹ ہو گئی. تو بچے بھی اور بڑے بھی سب جو ہے نا بڑا مزہ آیا, بڑا اچھا ماشاءاللہ فیملی کے ساتھ کوالٹی ٹائم گزرا. اور بچے جو ہیں نا اس طرح کی, ویسے جو بچے مطلب کہ چلے جائیں نا 14-15 ایئر تک, تو ویسے اتنی سمجھ بوجھ ان میں آ جانی چاہیے کہ جب بڑے سمجھا رہے ہیں تو بچے سمجھ جائیں. الحمدللہ بچے جب سمجھ جائیں تو بڑی جو ہے نا اللہ تعالیٰ ایسے ہی سب کے بچوں کو ہدایت دے, ان کو سلامت رکھے, ان کی زندگیاں جو ہیں وہ لمبی کرے. اور بس دعا میں یاد رکھیے گا, اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت خوش رکھے. اللہ حافظ.